अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इकॉनमी इन फोकस के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी। लेटेस्ट इकोनॉमिक नंबर्स हमें ये बता रहे हैं कि रुपए की कदर डॉलर के मुकाबले में मुस्तहकम होने के साथ साथ अब बेहतर होना शुरू हो गई है। और अगर आप लेटेस्ट स्टैट्स की तरफ नजर डालें, इफ आवर प्रोडक्शन टीम कैन रन इट, तो 155 को भी तोड़ चुका है रुपया। अगर हम ओवरऑल ट्रेंड को देखें तो गुज़िश्ता 3 से 4 महीनों में 167 से गिर के 88.17% रुपया एप्रिशिएट हुआ अगेंस्ट डॉलर। तो अगर आप देख रहे हैं कि डॉलर की कीमत रुपए के मुकाबले में आपकी स्क्रीन पर नजर आ रही है कांस्टेंट डिक्लाइन का शिकार है, और आईएमएफ के $500 मिलियन आने के बाद हम देखेंगे कि मजीद इसमें गिरावट आ सकती है। कब रुपया संभाला लेगा, यहाँ कितना इंपॉर्टेंट है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट पे क्या असर पड़ेगा, इंपोर्ट्स पे क्या असर पड़ेगा। दूसरी जानिब अगर दूसरे जाविये से देखें कि रुपए की कदर जो मुस्तहकम हो रही है, दूसरे चार्ट में आपको बता रहे हैं इन टर्म्स ऑफ पीकेआर कांस्टेंट इंक्रीज हो रहा है, हायर हाइज और हायर लोज बना रहा है पाकिस्तानी रुपीज अगेंस्ट डॉलर। और ये पाकिस्तान की करेंसी अगर आप डॉलर के अगेंस्ट देखें इसकी परफॉर्मेंस तो रीजनल इकोनॉमीज के मुकाबले में भी निस्बतन बेहतर है। सो ओवरऑल ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एक्सटर्नल अकाउंट में स्टेबिलिटी के लिए। आपकी जो ऑयल इंपोर्ट्स हैं अगर उसकी तरफ नजर डालें तो अगर लेटेस्ट फिगर हमें तीसरे चार्ट पे दिखाएं, ओवरऑल ट्रेड डेफिसिट के फिगर्स जो हमारे सामने आए फरवरी के, तो हम ये देखते हैं कि पेट्रोलियम ग्रुप की जो इंपोर्ट्स हैं उसके अंदर 47% के करीब इजाफा देखा गया है। सो ओवरऑल इंपोर्ट्स कम हुई हैं, लेकिन पेट्रोलियम की प्राइसेस बढ़ने की वजह से इस इधर से प्रेशर कंटिन्यूसली बरकरार है। लेकिन एक कंसर्निंग साइन ये है कि जो फूड ग्रुप है, अगर आप 8 महीनों की रिपोर्ट देखें और 8 महीनों में देखें रवा माली साल में, तो 54% इजाफा फूड ग्रुप की इंपोर्ट में हुआ है। सो दैट इज समथिंग यू नीड टू टैकल। अगर इसके बाद आप करंट अकाउंट की सूरत देखें तो कम्युलेटिव करंट अकाउंट पाकिस्तान का अगर इस माली साल का एनालिसिस करें तो करंट अकाउंट निस्बतन हम देख रहे हैं कि सरप्लस में रहा है ओवरऑल, जबकि पिछले साल अगर आपकी स्लाइड अगर पिछली स्लाइड पे वापस जाइए हमारी प्रोडक्शन टीम, तो हम देखेंगे पिछले साल कंसिस्टेंटली डेफिसिट में था, इस साल कंसिस्टेंटली सरप्लस में। ऑल्दो 2 महीनों में हमने डेफिसिट देखा है मंथ ऑन मंथ बेसिस पे, लेकिन ओवरऑल कम्युलेटिव बेसिस पे निस्बतन बेहतर हालात हैं। सो करंट अकाउंट बेहतर है। अगर आप रिजर्व्स की सिचुएशन देखें, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की स्लाइड देखें तो ओवरऑल $20.43 बिलियन के। सो रिजर्व्स मुस्तहकम है, करंट अकाउंट डेफिसिट सरप्लस में कम्युलेटिव बेसिस के ऊपर। इंपोर्ट्स आप कर्व कर रहे हैं फूड ग्रुप से, यू हैव टू कंट्रोल ऑयल को। एक अगेन दिस विल बी अ बिग फैक्टर दैट वी नीड टू लुक एट। इस पे क्या असर होगा, यहां से खासतौर पे इंपोर्ट ग्रुप में कॉटन एक बड़ा कंपोनेंट आ गया है, कॉटन की जो इंपोर्ट्स बढ़ रही हैं इसके क्या नेगेटिव इंपैक्ट हो सकते हैं, प्राइसेस के टेक्सटाइल ग्रुप पे क्या नेगेटिव इंपैक्ट हो सकते हैं। इन तमाम तर चीज़ों पर डिस्कस करने के लिए आज हमारे साथ बहुत ही एक्सक्लूसिव पैनल ऑफ गेस्ट मौजूद हैं। मैं अपने लेफ्ट से तारुफ कराना चाहूँगा डॉक्टर मजहर नासिर साहब, जो कि फॉर्मर SVP हैं, FPCCI से इनका ताल्लुक है, खासतौर पर इंडस्ट्रियल सेक्टर पर गहरी नज़र रखते हैं। इनसे कुछ इंसाइट्स लेंगे कि इंडस्ट्री में आजकल प्रोडक्शन इन्वायरमेंट कैसा है। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। Then we have with us डॉक्टर जसमुल लीमानी, चेयरमैन हैं ये पाकिस्तान कॉटन गिनिंग एसोसिएशन के। तो कॉटन पे खास तौर पे जो इंपोर्ट ट्रेंड्स हैं, लोकल प्रोडक्शन में इजाफा है, प्रोडक्टिविटी ग्रोथ है, इस पे इनकी गहरी नजर है। इनसे जानेंगे कि कॉटन ग्रुप की क्या परफॉर्मेंस है, ओवरऑल एग्रीकल्चर ग्रोथ में क्या इंपैक्ट होगा। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। देन आई हैव विद मी डॉक्टर अयूब मेहर साहब, जो कि इकोनॉमिस्ट हैं, खासतौर पे हमारे प्रोग्राम में शामिल होते हैं। सो ओवरऑल मैक्रो इकोनॉमिक पिक्चर और सोशो इकोनॉमिक इशूज के ऊपर गहरी नजर रखते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सर प्रोग्राम में शामिल होने का। मतलब सबसे पहले इंडस्ट्री की अपडेट आपसे लेंगे कि ओवरऑल मोमेंटम कंटिन्यूड है, स्टेट बैंक कंसिस्टेंटली पुश कर रहा है। ऑल्दो अभी जो इन्फ्लेशन की फोरकास्ट आ रही है हमारे पास मार्च की, वो 9.3 to 9.5% आ रही है, बट स्टिल स्टेट बैंक इज फोकसिंग कि यहां से मीडियम टू लॉन्ग टर्म में इन्फ्लेशन दोबारा नीचे आएगी। व्हाट्स योर टेक? प्लान तो यही है, लेकिन देखना ये है कि इंटरेस्ट रेट्स को ये कहाँ मैनेज करते हैं। अगर मेरा अपना ख्याल ये है पर्सनल, अगर आप मुझसे पूछें तो शायद स्लाइटली इंटरेस्ट रेट्स को ये बढ़ाएंगे, लेकिन जब तक आपका बजट नहीं आएगा जून तक, उस तक ये कोशिश पूरी करेंगे कि इसको स्टेबल रखें। ठीक है। जहाँ तक प्रोडक्शंस का ताल्लुक है, ये इंडस्ट्री का ताल्लुक है, तो मैं समझता हूँ इस वक्त बहुत बेहतर कंडीशन के अंदर है, क्योंकि जो इम्पैक्ट पिछले साल के अंदर आया है उससे इस साल ख़ास तौर पे जो गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन पैकेज दिया, तो उस कंस्ट्रक्शन पैकेज के बाद जो मल्टीप्लाइंग इफेक्ट उसका आया तमाम एंसिलरी इंडस्ट्रीज़ में जो तकरीबन 70 या 72 हैं, तो उसके अंदर एकदम आप मार्केट के अंदर तेज़ी देखते हैं। तो जिस तरह आप ऑटोमोबाइल को मदर ऑफ इंडस्ट्रीज़ कहते हैं, एक्चुअली कंस्ट्रक्शन
वो वाहिद टूल है जो गवर्नमेंट दुनिया भर में इस्तेमाल करती हैं और इस गवर्नमेंट ने भी बड़ी कामयाबी के साथ इस्तेमाल किया। अच्छा, चाइनीज़ की डेवलपमेंट भी हुई है, वो बहुत ज़्यादा मॉर्गेज मार्केट के ऊपर बैक करती थी और ज़्यादा रियल एस्टेट पे। आई थिंक द सेम मॉडल इज बीइंग अडॉप्टेड। तो उस मॉडल को भी अडॉप्ट कर रहे हैं और वो मॉडल जो कंस्ट्रक्शन वाले हैं, जो लोग इस फील्ड के अंदर हैं, इसके अंदर तेज़ी से डेवलपमेंट भी कर रहे हैं। तो ये आपके सामने नज़र आ रहा है पिछले 4-5 महीने से तेज़ी, और मैं समझता हूँ कि अगर यही मोमेंटम रहा और अगर इंटरेस्ट रेट्स को फ़िलहाल ना छेड़ा जाए तो ये इस मोमेंटम में और तेज़ी आ जाए। ठीक है, ठीक है। आई थिंक अब रिसेंटली जो कदगने थी कुछ रिक्वायरमेंट्स में नया पाकिस्तान हाउसिंग भी, वो भी आज ही खबर आई है कि वो रिमूव की गई है, जिसकी वजह से पेंडिंग एप्लीकेशंस बहुत थी और अप्रूव नहीं हो पा रही थी। दैट्स अगेन, तो अभी इसका मतलब मोमेंटम आया ही नहीं है सही से जितना आना चाहिए, अब आएगा बेसिकली। आना चाहिए क्योंकि बहुत से प्रोजेक्ट्स हैं जो डेवलपमेंट के अंदर हैं, बहुत सी इंडस्ट्रीज हैं जो बीएमआर कर रही हैं, तो उसका इम्पैक्ट आते आते आपको 4-6 महीने और देने पड़ेंगे। ठीक है, तो अब चलते हैं थोड़ा कॉटन की सूरत हाल पे। डॉक्टर जसूमल साहब, ये बताइए कि ये कॉटन की प्लानिंग में ओवरऑल पिछले 10 से 12 सालों में कहाँ हम चूक गए, जिसकी वजह से ओवरऑल डायनामिक्स ही हमारी ख़राब हो गई। अभी क्या सूरत हाल है, व्हाट आर द लेटेस्ट डेवलपमेंट्स, आप बताइए हमें। बड़ी मेहरबानी, आपने मुझे मौका दिया कि मैं कॉटन के बारे में, पाकिस्तान की जो प्रोडक्शन है रॉ कॉटन की, क्योंकि जो बेसिकली दुनिया ने अपने आप को अपडेट किया, उन्होंने रिसर्च पे चले गए, उन्होंने जो हमारे सीड वैरायटीज़ है अवेयरनेस के हिसाब से फार्मर को उन्होंने एडवोकेट किया, क्योंकि हमने इस सेक्टर में कोई काम नहीं किया, चाहे पिछली हुकूमत हो चाहे ये हुकूमत हो, क्योंकि हम डिपेंडेंट रहे हैं वही ट्रेडिशनल जो सीड्स हमारे पास हैं। दुनिया ने यानी कि टेक्नोलॉजी वाइज बायोटेक्नोलॉजी लेके आए, उन्होंने जीएमओ सीड लेके आए, उन्होंने हाइब्रिड सीड पे काम किया। हमारा नेबर कंट्री है हिंदुस्तान है, 2003-4 में वहाँ पे 11 मिलियन बेल होती थी, हमारे पास 2004 में 14 मिलियन बेल हुई थी। लेकिन हिंदुस्तान आज मुसलसल पिछले, यानी कि उन्होंने जब सीड टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की, उसमें हाइब्रिड भी थी और बीटी बायोटेक्नोलॉजी भी उन्होंने ले ली थी टेक्नोलॉजी, तो उसके लेने से उसके ग्रोअर को अच्छा प्रॉफिट मिला। एक मुझे कोई काफ़ी सवाल है, अभी पाकिस्तान में बायोटेक्नोलॉजी की फील्ड में कितनी कंपनीज हैं, अगर कोई है तो, जो सीड पे रिसर्च कर रही हैं और जिन्होंने अच्छा कोई आउटपुट प्रोड्यूस किया है? कॉटन के लिहाज से आप ज़्यादा बेहतर बता सकते हैं, कोई है? नहीं, कोई ऐसी हमारे पास, क्योंकि सीड टेक्नोलॉजी में जो दुनिया ने टेक्नोलॉजी बाय की है वो मोंटसोंट्रो होती थी एक कंपनी, आज जो बायर है उसका ओनर है, उसी से चाइना ने भी ली थी टेक्नोलॉजी, उसी से अपना हिंदुस्तान ने भी ली थी, ऑस्ट्रेलिया ने, जो भी कंट्री। तो कोई लोकल एंटरप्रेन्योर नहीं आया कि वो इनसे बाय करे? नहीं, कोई हमारे यहाँ पे कोई ऐसी प्राइवेट सेक्टर ने क्यों ये रिस्क नहीं लिया, आपसे सवाल है। नहीं, प्राइवेट सेक्टर बेसिकली हमारे यहाँ कुछ ऐसी पॉलिसी, यानी कि एक अमेंडमेंट होनी थी लॉज में, उनको कोई राइट्स का इशू था तो वो भी नहीं दे पा रहे थे, क्योंकि हमारे यहाँ लीगल उनको अलो नहीं था कि उनको ऐसा कोई मिले कि वो यहाँ प्राइवेट सेक्टर भी ले सके। अभी कुछ प्रॉब्लम सॉल्व हुई है इस, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट अभी तक तो, यानी कि हमारे मिनिस्टर जो फेडरल मिनिस्टर हैं सैयद फ़खर इमाम साहब, वो चाहते हैं कि हम चाइना से मिलकर टेक्नोलॉजी यहाँ पे एज ए जॉइंट वेंचर यहाँ पे लेके आए। इस पे कुछ प्रोग्रेस हुई है? नहीं, अभी तक मुझे नज़र नहीं आई, क्योंकि जब हमारी यू आर हेडिंग द एसोसिएशन, या अभी तक मुझे यानी कि कोई ऐसी नज़र नहीं आई कि वो टेक्नोलॉजी वाइज, हाँ उन्होंने लोकल लेवल पे काम किया है हमारे सैयद फ़खर इमाम साहब ने, यहाँ पे जो सीड सर्टिफिकेशन के हवाले से, यहाँ पे जो हमारी लोकल सीड प्रोड्यूस होता था, वहाँ पे जो वो एडल्ट्रेशन होती थी, वहाँ पे थोड़ी सख्ती की है। लेकिन जो हमें काम करना चाहिए, हमें सस्टेनेबल, क्योंकि हम हम एक्सपोर्टर हैं टेक्सटाइल के ना, तो टेक्सटाइल का रॉ मटेरियल कॉटन है। अगर कॉटन पे हम रिसर्च पे काम नहीं करेंगे, दुनिया की तरह हम अपने ग्रोअर को वो अच्छा सीड नहीं लेके देंगे, और उनको हम वो जो दुनिया के कॉटन के ग्रोअर को फैसिलिटीज़ हैं हम कॉम्पीट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमारा नेबर कंट्री हिंदुस्तान है। आज वो मुसलसल पिछले 10 सालों से, यानी कि 35 मिलियन बेल्स उनका, कभी 2-3 मिलियन वेदर की वजह से। आई गॉट योर पॉइंट। डॉक्टर साहब, आपको इसी सवाल को देता हूं, अब 2 कंक्लूजन छोटी सी निकलती हैं, आपका फीडबैक लेना चाहूँगा।
ایک تو یہ چلیں ابھی جو ڈیٹا آ رہا ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس سال اچھی کاٹن کی کراپ ہوگی، لیکن جو یہ اشارہ کر رہے ہیں کہ جو گروتھ مومنٹم ہے وہ اس وقت تک نہیں آتا جب تک کچھ گروتھ. میں اس پہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بالکل میں اس سے کچھ ڈس ایگری کروں گا، کیونکہ میں کاٹن کراپ اسیسمنٹ کمیٹی کا بھی حصہ رہا ہوں اور اپٹاما کا پوائنٹ آف ویو مجھے پتہ ہے. دیکھیں 2001 میں ٹیکسٹائل ویژن 2025 ایک پلان آیا تھا، اس میں تمام کنسرن پارٹیز جو تھی وہ موجود تھی، اپٹاما بھی تھی، اس میں پی سی جی اے کا ریپرزینٹیٹیو تھا، کاٹن جنرز کا بھی تھا اور کاٹن گروورز کا بھی تھا، اس میں سائنٹسٹ بھی تھے پاکستان. ٹھیک ہے. اسٹیمیشن یہ تھی کہ اور اس میں پرومس کیا گیا تھا، یہ جو میں خاص بات بتا رہا ہوں، اس میں پرومس کیا گیا تھا کہ ٹیکسٹائل انڈسٹری کی ریکوائرمنٹ ہے 15 ملین بیلز. ٹھیک ہے. یہ ریکوائرمنٹ تھی اور یہ ایسے ہوا میں نہیں تھی ریکوائرمنٹ، کتنے روٹرز ہیں کتنے اسپینڈرز موجود ہیں ٹیکسٹائل مل میں، ان کی کیلکولیشن کی گئی تھی. صحیح ہے. اس کے بعد کہا گیا کہ 15 ملین بیلز ہم پرووائڈ کریں گے، سرکاری طور پہ کہا گیا، اور یہ جو ٹیکسٹائل مل آنرز ہیں یہ انویسٹمنٹ کریں. ٹھیک ہے. کوئی $3 بلین کی انویسٹمنٹ کرائی گئی تھی پرائیویٹ سیکٹر سے. صحیح ہے. آج تک پاکستان کی ہسٹری میں 15 ملین بیل کبھی بھی پروڈیوس نہیں ہوئی ہیں. تو پرائیویٹ سیکٹر کی انیفیشنسی تھی؟ نہیں، وہ تو گورنمنٹ نے، وہ تو کمیٹی بنی تھی. جو مل آنرز ہیں ان کا منسٹری آف ایگریکلچر سے تو کنسرن نہیں، یہ تو منسٹری آف ایگریکلچر کی رسپانسبلٹی تھی. نب جی ایک ادارہ ہے جو کاٹن سیڈ پر ریسرچ کرتا ہے فیصل آباد بیس، لیکن وہ انڈر دی امبریلا آف گورنمنٹ ہے، پرائیویٹ نہیں ہے. صحیح ہے. اس کی مین رسپانسبلٹی تھی 15 ملین جو پروڈیوس ہونے تھی. صحیح ہے. آج انویسٹمنٹ ہو گئی ہے، ٹیکسٹائل سیکٹر نے کر دی ہے، وہ انویسٹمنٹ آئیڈل ہے. روٹرز اور اسپنڈلز پوری طرح ورکنگ نہیں کر رہے ہیں. صحیح ہے. پوری طرح اویلیبل نہیں ہے نا کاٹن. تو اگر تو یہ انویسٹمنٹ ہو گئی ہے تو یہ تو سنک کاسٹ ہو جائے گی. اگر یہ سنک کاسٹ ہے، یہ سنک کاسٹ ہے، اس لیے کہ 15 ملین بیل ہم آج تک پروڈیوس نہیں کر پائے. اور ٹیکسٹائل مل آنر پر ایک الگ ٹیسٹ لگایا گیا تھا جس کا نام تھا کاٹن سیس. صحیح ہے. ٹیکسٹائل مل آنر یا انڈسٹری کی طرف سے آبجیکشن آتا ہے، کسی بھی طرح کا وہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے وہ کاٹن امپلیمنٹ کرنا. نہیں، اب کاٹن سیس جب لیا جا رہا ہے تو یہ بتا کے لیا گیا تھا یہ کاٹن سیس ہے، یہ کاٹن کی ریسرچ پہ ہی خرچہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے. گورنمنٹ میں وہ جو خرچہ ہوا وہ ایک الگ کہانی ہے کہ وہ کہاں گئے پیسے، کس طرح ایڈمنسٹریٹولی وہ یوز ہوتا رہا، لیکن ریسرچ نہیں ہوئی. اگر وہ پرائیویٹ سیکٹر کی کسی کمپنی کی ذمہ داری لگائی جاتی یا اپنا خود کوئی ریسرچ ارینج کر لیتا تو یہ بڑا کرائسس نہ آتا. وہاں اس طرح سے یہ کام ہوئی ہے. دوسرا ایک آبجیکشن آتا ہے، ہم ایکسپورٹر تو ہیں، امپورٹ بھی ہم کاٹن کرتے ہیں. جی جی. خواہ کا ایک آبجیکشن آتا ہے امپورٹ کیوں کرتے ہیں. دیکھیں امپورٹ ہم ہمیشہ کریں گے، امپورٹ ہم کرتے ہیں لانگ سٹیبل کاٹن. صحیح ہے. ہمارے یہاں میڈیم سٹیبل پروڈیوس ہوتی ہے جو جننگ کے ذریعے آتی ہے ٹیکسٹائل ملنگ تک، وہ ہیں. لیکن اس کے بعد دیکھیں کوئی اس میں پیش رفت نہیں ہوئی. اس میں رسپانسبلٹی ان اداروں کی بنتی ہے جنہوں نے رسپانسبلٹی لی تھی. کوئی اکاؤنٹیبلٹی کا میکینزم ہے؟ اب تو یہاں پہ آپ کے یہ کرنٹ اکاؤنٹ میں ہٹ ہونا شروع ہو گیا ہے. مظہر صاحب آپ دیکھیے اس میں آپ کو جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا 2-3 چیزیں آپ کو سمجھنی چاہیے اور لوگوں کو معلوم بھی ہے. ٹیکسٹائل انڈسٹری ہماری پاکستان کی از 3rd largest in the world after China and India. But as a cotton grower we are 5th largest in the world. ٹھیک ہے نا، ہم اس میں ہی بڑی پرائیڈ لیتے ہیں. صحیح. بات صرف اتنی ہے کہ آپ کی ایکسپورٹس کا 60% ٹیکسٹائلز ہے، اور یہ ایک بڑا بیسک رول ہے کہ اگر را مٹیریل آپ کا ہوگا تو یور کاسٹ ول بی ویری لو اینڈ یو کین کمپیٹ انٹرنیشنلی. جو ڈاکٹر صاحب نے لانگ اسٹیبل کی بات کی ہے، $2 ارب کا آپ کاٹن اس وقت امپورٹ کر رہے ہیں، آپ کا زر مبادلہ بھی جا رہا ہے. گورنمنٹ وہ کام کیوں نہیں کرتی جو کرنا چاہیے، جو پچھلے 20 سال سے 25 سال سے کرنا چاہیے جو آج تک نہیں کیا؟ تو آپ کے پروگرام سے کیوں ہم کاٹن کے اوپر ایک منسٹری سپریٹ نہیں کر دیتے؟ کیوں ہم اس کے اوپر جاتے ہیں؟ ہم سب کو معلوم ہے، میرا تو کوئی تعلق ٹیکسٹائل سے نہیں ہے، کہ ملتان کے اندر جو کاٹن آ رہی ہے اس کا پر ہر ہیکٹیکر جو وہ گر رہا ہے. آپ کی پروڈکشن لاسٹ ٹائم سے 40% ڈاؤن پہ جا رہی ہے. اور آپ اس وقت آپ سانحہ یہ دیکھیں جو میں آپ کو تصویر دکھانا چاہتا ہوں کہ ایک طرف تو آپ ایکسپورٹس کو بڑھا رہے ہیں کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے آپ کو ایک اپرچونٹی مل گئی کہ دوسرے ممالک نہیں کر سکے، اور دوسری طرف آپ کاٹن امپورٹ بھی کر رہے ہیں. اور سب سے بڑی بات، حکومتیں جو ہیں وہ سپورٹ کرتی ہیں فارمرز کو. چائنا کا، اور میں بھی ڈاکٹر صاحب سے ڈسکس کر رہا تھا، مجھے چائنا کا اور انڈیا کا معلوم ہے کہ فارمرز کو وہ سپورٹ کرتے ہیں پرائز کے اندر تاکہ فارمرز کاٹن پہ کام کریں. اور ہمارا سب سے بڑا المیہ کاٹن سیڈ کا ہے. کاٹن سیڈ آپ جب سستی چیز لگائیں گے اور وہ کوالٹی نہیں دیں گے جس کو آپ وعدہ کرتے ہیں، اور صرف آپ سبسیڈائز کریں فرٹیلائزر کو، صحیح ہے، تو اس طرح کام نہیں چلے گا. یہ بہت امپورٹنٹ آپ نے پوائنٹ ہائی لائٹ کیا. اگر دا ایشو از کہ پروڈکٹیوٹی فیکٹر آپ کے آؤٹ پٹ کی ایکویژن کا وہ خراب ہوا ہے جی، وہ پچھلے 20-25 سال سے خراب ہوا ہے. اس وقت اسپننگ ملز میکسیمم کیپیسٹی پر ہیں اس وقت. ٹیکسٹائلز ڈاکٹر صاحب
मैक्सिमम कैपेसिटी पे चल रही हैं, लेकिन आपके पास कॉटन एंड कॉटन की कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल जो है वो महंगा होता जा रहा है, क्योंकि ये टाइम है भी नहीं, अवेलेबल भी नहीं, ठीक है। शॉर्टेज। और फिर आई थिंक ट्रांजिट के अंदर भी प्राइसेस, फ्रेट प्राइसेस भी काफ़ी बढ़ गई हैं इंपोर्ट की, वो भी एक बड़ा दुनिया में प्राइसेस बढ़ी हुई हैं अभी कॉटन की, तो हमारे स्पिनर के लिए बहुत चैलेंजेबल बात है। असल में जो मैं आपको बात बताता हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ एरिया कम हो गई है पंजाब में हमारे पास 60 लाख एकड़ की कॉटन कास्ट होती थी, वो आज 38 लाख एकड़ हुई है। वो जो 60 से 38 लाख, तो मतलब तकरीबन 30 से 40% हमारे जो शुगर केन पे चली नहीं, शुगर केन खाली नहीं है, शुगर केन मेज है, वो राइस है। शुगर केन एक पॉलिटिकल फैक्टर है, उनको वो बड़े लोगों की इंडस्ट्री है, तो उनको वो सपोर्ट भी करते हैं, वो फार्मर को बेनिफिट भी देते हैं। वो भी एक हमारे, मैं कहता हूँ ये एक, अगर क्योंकि कॉटन जो कास्ट होना ये पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है। शुगर केन कोई वैल्यू एडेड इंडस्ट्री नहीं है। टेक्सटाइल की आप 20 एलाइड इंडस्ट्रीज है जिसको रन करती है, ठीक है। तो इसका होना पाकिस्तान के सर्वाइवल की बात है। अगर पाकिस्तानी इकोनॉमी आप बेहतर करना चाहते हो, ठीक है, तो आपको कॉटन के ग्रोअर को फैसिलिटेट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारे यहाँ जो प्रॉब्लम है, जो कॉटन की जो डिक्लाइन नहीं है, उसमें एक फैक्टर नहीं है, 3-4 फैक्टर हैं। एक तो कॉटन का जो सीड है, वो जो कॉटन एरिया थी, जो अंग्रेज़ों ने 1922 में या जब ये सखर बैराज वगैरह बनाए थे, तो उन्होंने एक कॉटन जोन बनाए हुए थे, लेकिन हमारे यहाँ कुछ लोगों ने वहाँ पे शुगर इंडस्ट्री लगाकर शुगर केन को कास्ट किया। इसी तरह हमारे पास जो दूसरे जो ग्रोअर, तो जहाँ पे उनको फायदा होगा वो अदर क्रॉप्स में चला जाएगा। बहुत आपने की पॉइंट हाईलाइट किए। एक तो जो कॉटन जोन्स थे उसकी जगह दूसरी क्रॉप्स लगाई गई, प्रोडक्टिविटी फैक्टर कम हुआ, अच्छी क्वालिटी का सीड नहीं आया। जिन इदारों की रिस्पॉन्सिबिलिटी थी पिछले 10-15 साल में उसको प्रोड्यूस करने के लिए, दे कुड नॉट डिलीवर। अब उसका रिजल्ट ये कि करंट अकाउंट में आपको अगेन इंपोर्ट्स के अंदर नजर आ रहा है। इस साल विल कम बैक टू दैट, विल कम बैक जी, प्लीज प्लीज आपके पॉइंट से लुक एट LSM कि आप ये देखिए कि डॉक्टर साहब जो बात कर रहे हैं कि आपकी एकरेज कम हो गई है 60 लाख से, एरिया अंडर कल्टीवेशन भी क्या है कि गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं है। तो एक तरफ तो गवर्नमेंट इंपोर्ट अलाउ करती है ड्यूटी फ्री, वो जो ड्यूटी का एलिमेंट है जो फोरगो कर रही है, अगर उतने अमाउंट सपोर्ट में दे दे, ठीक है, तो आपके, लेकिन अगेन 15 लाख आपके पास लोग काम करते हैं। ये तो फार्मर्स का भी एक बड़ा इशू है कि फार्मर्स को खुद भी उनकी प्रेफरेंस, दे आर आल्सो लुकिंग एट द बिजनेस मॉडल इकोनॉमिक्स, उनकी प्रेफरेंसेस जो हैं, उनकी वो भी चेंज हुई, इकोनॉमी है वो चेंज करने की पॉलिसी बनाई जाती है, प्रेफरेंस चेंज की जाती है। उसकी फिजिबिलिटी जो है ना, फार्मर की जो फिजिबिलिटी है, कॉटन का एक बहुत बड़ा जो एडवांटेज होता है ना, अदर देन टेक्सटाइल, कि जिस ज़मीन पे कॉटन ग्रो होती है वो कल्टीवेट करता है, सितंबर में उसको हार्वेस्ट करता है, उसी ज़मीन पे अप्रैल में वीट का कल्टीवेट करता है, तो मतलब 2 टाइम्स आप उससे आउटपुट ले सकते हैं। लेकिन अगर उसने शुगर केन किया तो पूरे साल में एक ही आएगी, वो उसकी फिजिबिलिटी जो बनती है, लेकिन उसको बेनिफिट उसमें दिया गया, वो आपका सिर्फ कॉटन का नुकसान नहीं होगा। पॉलिसी हैज टू बी टिल्टेड इन अ वे वेयर बाय कॉटन की सप्लाई सफिशिएंट रहे वहाँ पे। आज थोड़ा कॉटन के अलावा भी हम ओवरऑल लार्ज सेक्टर मैन्युफैक्चरिंग को भी थोड़ा टच करते हैं कि ओवरऑल इंडस्ट्रियल साइड के ऊपर जो नंबर्स आ रहे हैं वो तो काफ़ी बेहतरी की तरफ इशारा कर रहे हैं। ऑटोज़ के अंदर काफ़ी ग्रोथ हमने देखी है। ऑटोज़ में भी अगेन 2 पर्सपेक्टिव पाए जाते हैं कि अभी पहला राउंड जो हुआ है पॉलिसी के बाद, उसमें मोस्टली असेंबल्ड यूनिट्स इंपोर्ट हो रहे हैं। अब यहाँ से कितना लोकल मैन्युफैक्चरिंग पे शिफ्ट होते हैं, दैट्स अगेन $1 मिलियन क्वेश्चन, बिकॉज प्रीवियस पॉलिसी के बाद जो हमने 3-4 बड़े मैन्युफैक्चरर थे उन्होंने 20-25 साल पूरे यूनिट्स या पार्ट्स इंपोर्ट किए, लोकल मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट नहीं किया। लोकल मैन्युफैक्चरिंग की क्या हालत है, जरा थोड़ा सा वो भी हमें बताइए। लोकल मैन्युफैक्चरिंग जो आप जिसको कहते हैं उसको हम वेंडर इंडस्ट्री कहते हैं। इंजीनियरिंग बोर्ड ही ख़त्म कर दिया हुकूमत पाकिस्तान ने। तो आपका जो इंजीनियरिंग डेवलपमेंट, जैसे मैंने आपसे कॉटन की बात की, आप जापान का एग्जांपल ले लें, वहाँ पे इंजीनियरिंग पे एम्फेसिस था, चाइना का एम्फेसिस इंजीनियरिंग के ऊपर था। इंजीनियरिंग इज़ द बैकबोन ऑफ एनी इंडस्ट्रियलाइजेशन ऑफ एनी कंट्री। तो आपने अपनी वेंडर इंडस्ट्री को डेवलप करना है। मैं सिर्फ ऑटोमोबाइल की बात नहीं कर रहा, लेकिन जब तक गवर्नमेंट सपोर्ट नहीं होगी इंजीनियरिंग के लिए, आपके पास थर्ड पार्टी वेंडर्स डेवलप नहीं होंगे। ठीक है, जब तक आप इन वेंडर्स को डेवलप नहीं करेंगे, आपके पास वो चीजें फराहम ही नहीं होंगी जो लोकल सब्स्टिट्यूशन में आएंगी। आई थिंक लोकल बहुत सी कंपनीज लिस्ट भी हो रही हैं जो ऑटो पार्ट्स बनाती हैं, लोकली असेंबल करती हैं। ग्रोथ तो आ रही है, वो पुरानी कंपनी है जो अब पब्लिक सेक्टर में जा रही हैं, लुकिंग एट के डिमांड बढ़ रही है और फ्यूचर ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स इस इंडस्ट्री में। लेकिन आपने सही इशारा किया कि इंजीनियरिंग के अंदर कंपैरेटिव एडवांटेज
ایک دو سال میں تو نہیں بنتا ہے صاحب، اس کے لیے تو اگین اٹس اے پروڈکٹیوٹی کویشچن کہ وہ ایک دو سال میں انجینئرنگ کا اصل پہ مسئلہ ایک یہ رہا کہ انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کی جو ذمہ داری تھی انفارچونیٹلی وہ ذمہ داری بھی پوری نہیں ہوئی ہے، ذمہ داری بھی پوری نہیں ہوئی. اگر آپ مجھے الاؤ کریں میں مدرسہ دیکھیں ایک چھوٹی سی ایگزامپل دے رہا ہوں. ٹیکسٹائل کے لیے جو رنگ فریم کا مسئلہ ہوتا ہے ایک آپ جانتے ہو، اس پہ ہم امپورٹ کرتے تھے سوئٹزرلینڈ سے اور اٹلی سے. انجینئرنگ بورڈ کی ریکمنڈیشن تھی کہ پی آئی اے بنا رہا ہے، آپ پی آئی اے سے لے لیں. ٹھیک ہے، جب پرائز وائز مل آنر کو پرائز کمپیئر کرنا ہوتا ہے تو وہی پرائز اس کی تھی جو پی آئی اے بنا رہا تھا، وہی سوئٹزرلینڈ کی تھی. اچھا تو انیفیشینٹ تھے آپ اس کا مطلب؟ اب دیکھیے انیفیشینٹ تھے، اور دوسرا یہ کہ ایک نئی پروڈکٹ ہے جس کو چیک نہیں کیا گیا، اس میں رسک ہے، اس کی لائف کتنی ہے. صرف پیٹریوٹزم کے نام پر تو بزنس نہیں ہوگا نا اس طرح سے. ٹھیک ہے، انجینئرنگ بورڈ اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا، اس میں کمپیٹیٹیونیس کرتا اور اس کی پرائز کم ہونی چاہیے تھی، کمپیٹیٹیو ہونا چاہیے تھا. اس طرح کی سینکڑوں ایگزامپلز ہیں. ٹھیک ہے، انجینئرنگ بورڈ ہونا چاہیے، میں اس سے بالکل ایگری کرتا ہوں، لیکن اس کو ایفیشینٹ بھی ہونا چاہیے، افیکٹو ہونا چاہیے، وہ رول پلے کرے. ٹھیک ہے، بیکاز ایک اس طرح کی جو ٹیکنیکل انڈسٹریز ہیں اس کے اندر جو ٹیکنیکل لوگوں کی اور ورلڈ کلاس ٹیلنٹ کی انڈکشن ہے، یہ بھی ایک بڑا کی کمپوننٹ ہے کہ آپ کو مین جو ڈرائیور ہے آپ کی اکانومی کا، پروڈکٹیوٹی فیکٹر کا، اس میں اگر خالی بیوروکریٹ بیٹھا ہوگا تو وہ کیا انجینئرنگ کی آپٹیمائزیشن کرے گا. دس از اگین کی کویشچن جو کہ انڈسٹریل گروتھ میں اگر پاکستان، کیونکہ اکنامک گروتھ تو بہتر ہو رہی ہے لیکن اس کو سسٹین کرنے کے لیے سسٹین یہی ہوگا. بالکل جی، سپلائی سائڈ ہم جس کو ہم اکنامی کہتے ہیں، وہ انجینئرنگ ہے، ٹیکنالوجی ہے، نالج بیس پروڈکٹ ہیں. ان تمام چیزوں کی کولیبریشن کے ذریعے جب تک یہ چیزیں سامنے نہیں آئیں گی تو گروتھ سسٹینیبل تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ ہم میکینزم اڈاپٹ کرتے ہیں جو ہم فگرز بتاتے ہیں، ٹھیک ہے فگر صحیح آ رہے ہیں، امپرومنٹ ہو رہی ہے، میکرو اکنامک امپرومنٹ ہو رہی ہے، لیکن اس میں سسٹینیبلٹی نظر نہیں آ رہی انفارچونیٹلی. بیکاز سسٹینیبلٹی از اے لانگ ٹرم ٹو میڈیم ٹرم. ابھی بھی دیکھیں جو آپ نے فگرز دیے ہیں نا امپورٹس کے، ٹریڈ بیلنس امپروو ہوا ہے، ہمارا اکاؤنٹ امپروو ہوا ہے، لیکن آپ نے خود مینشن کیا فوڈ کی امپورٹ امپروو ہوئی ہے، آئل پرائز انکریز ہوئی تو وہ بھی بڑا ایک رسک. اور جو کٹ ہوا ہے جو ڈینجرس مجھے نظر آتا ہے، جو امپورٹس میں جو کمی ہوئی ہے وہ آپ کے یہاں پلانٹ اینڈ مشینری کی امپورٹ کم ہوئی ہے. صحیح ہے، تو امپورٹ کم تو ہوئی ہے، لیکن پلانٹ اینڈ مشینری کی امپورٹ کم ہونا کوئی اچھا انڈیکیٹر نہیں ہے. وہ سسٹینیبل بہت زیادہ کمی تو نہیں آئی ہے، نہیں بہت زیادہ نہیں، لیکن بہرحال اس کو امپروو ویری کلوز ٹو زیرو، اس کو امپروو ہونا چاہیے، اس کو امپروو ہونا چاہیے. وہ فیوچر میں انشور کرے گی، امپلائمنٹ کو انشور کرے گی، جی ڈی پی گروتھ کو انشور کرے گی. جتنا آپ کا ایف ڈی آئی امپروو ہوتا جائے گا، صحیح ہے، فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ امپروو، اسی کے ساتھ آپ دیکھیں گے کہ پروڈکٹیوٹی بھی، آپ کی پروڈکٹیوٹی سسٹینیبل ہوتی چلی. ٹھیک ہے، ہم اسی پوائنٹ کو ہائی لائٹ کریں گے. ناظرین لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک، ویل بی رائٹ بیک. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 05192155595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک. وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر. کال کریں 05192155595. پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے. نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک. ویلکم بیک ناظرین. ہم نے بہت ہی ڈیٹیل میں بات کی اوور آل اکنامی کے کور فیگرز کی، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے ٹچ کیا خاص طور پہ کاٹن کے سیکٹر کے اوپر کیا کیا پرابلمز ہیں، کس طریقے سے مزید بہتری لائی جا سکتی ہے. اب بات کرتے ہیں ہم لوگ کنسٹرکشن سیکٹر کی. ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں حنیف گوہر صاحب، فارمر چیئرمین ہیں آباد کے. ان سے جانتے ہیں کہ کی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس کیا ہوئی ہیں پچھلے 1-2 دن میں جو کہ ہمیں بتائیں گے. بہت بہت شکریہ سر پروگرام میں شامل ہونے کا.
जी बहुत शुक्रिया आपके प्रोग्राम में लेने का। हनीफ साहब, ये बताइएगा कि वो जो 2-3 प्रॉब्लम्स थी कंस्ट्रक्शन सेक्टर के अंदर, खासतौर पर नया पाकिस्तान हाउसिंग में, जिसमें कुछ लोन्स अप्रूव नहीं हो रहे थे, उसमें क्या डेवलपमेंट हुई है, जरा बताइए प्लीज। आप देखें, लोन की जो बात हुई है वो तो गालिबन मैं समझता हूँ कि अभी भी रिक्वायरमेंट है कि 100% जब तक स्टेट बैंक को डायरेक्ट नहीं कहा जाएगा, क्लियर नहीं होगा कि ये जो बैंक, जितने भी स्टेट बैंक ने डायरेक्शंस दी हुई है नया पाकिस्तान हाउसिंग के लिए, जब भी हमारी बैंक्स के साथ जो बातें हुई हैं, वो बैंक्स ये कहते हैं कि हम आफ्टर कंप्लीशन लोन प्रोवाइड करेंगे। तो अब आप ये देखें कि लोन तो हाउसिंग का कोई भी प्रोजेक्ट होता है उसे कम से कम बनने के लिए 3 से 5 साल लगते हैं। तो वो तो अगर आज वो लोन नहीं देंगे अगर बिल्डर्स को, तो वो नया पाकिस्तान हाउसिंग में किस तरह से लोगों को मकान बना के प्रोवाइड कर सकेंगे? तो मैं समझता हूँ ये अभी भी खिलाफ है। बाकी तो जो आपको जो चीजें नजर आ रही हैं पॉलिसी वाइज या पहले जो बनती आई हैं, तो मेरे हिसाब से जो है इस चीज की अशद जरूरत है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को कि वो इस किस्म की पॉलिसी बनाए कि जो आज तमाम जो कमर्शियल बैंक्स हैं जो 5 to 7% जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर को जो प्राइम मिनिस्टर ने अलाउ किया है कि 5% पे इन्हें रिलीज करें लोन आप, तो आप ये करें कि आज जो बैंक्स हैं वो कहते हैं कि आपका कंप्लीशन विद इन ईयर होना चाहिए, 1 साल के अंदर कंप्लीशन हो तो उसको हम लोग फुल पेमेंट करें। तो कंप्लीशन वाले प्रोजेक्ट की तो रिक्वायरमेंट ही नहीं है, वो तो एक आम आदमी की बात ही नहीं हुई। फिर आम आदमी की तो नई प्रोडक्ट बनानी पड़ेगी हमेशा से, ठीक है, कि जो कि आपको 20-25 लाख रुपए का 30 लाख रुपए का उनको प्रोडक्ट बना के घर दिया जाए और वो शख्स जो है तो 20 साल के अंदर बैंक को अदा करे। ठीक है, बिल्कुल। आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हाईलाइट किया, बिकॉज यही सामना होता, बिल्डर्स ये कह रहे थे कि सप्लाई इसलिए नहीं आ रही इन प्रोजेक्ट्स की कि जो दूसरी जानिब से हमें सफिशिएंट जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं वो नहीं प्रोवाइड हो रही। अभी जो आपके लिए आसानी पैदा की गई है खासतौर पे लैंड एक्विजिशन के अंदर, जो कि ज़मीनों का था कि ट्रांसफ़र फाइल्स सिर्फ एक बार हो तो आपको अलाउ करेंगे, उसमें क्या इंप्रूवमेंट्स आई है और लिमिट्स भी कुछ बढ़ाई गई हैं, वो बताइएगा ज़रा। देखिए, जो लैंड ट्रांसफर की जो बात है, अगर वो लैंड ट्रांसफर अगर हम प्राइवेट सेक्टर में देखते हैं उसका तो इशू नहीं था, ठीक है। लैंड ट्रांसफर जो है तो जब तक ये दोबारा से क्लियर पॉलिसी लेकर ये एसोसिएशन के साथ ये बिल्डर्स जो चंद जो काम डिलीवर करने वाले बिल्डर्स हैं, जब तक हुकूमत उनके साथ नहीं बैठ के बात करेगी ये प्रोग्राम नहीं कामयाब हो सकता। मैं आपको फिर बता रहा हूं, मैंने 2 दिन पहले भी न्यूज़पेपर के जरिए बताया और मैं आपके चैनल के जरिए ये प्राइम मिनिस्टर साहब को ये बताना चाहता हूं कि जरूर प्राइम मिनिस्टर साहब की बड़ी ख्वाहिश है कि वो इस सेक्टर को चलाएं, क्योंकि इस सेक्टर को चलाएंगे तो ही 1 करोड़ नौकरियां मिल सकेंगी। आप ये भी बताइए हनीफ भाई, जो वीकली मीटिंग्स होती है उसमें तो काफी इस पे इकदाम, बिकॉज ये जो 2-3 इश्यूज अभी रिजॉल्व किए गए हैं ये भी काफी 2-3 महीने से पेंडिंग थे, जिसको रिजॉल्व किया गया और कहा गया स्टेट बैंक को कि इसमें मजीद आसानी पैदा की जाए, और 1.8 मिलियन एलिजिबल इन्वेस्टर्स ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। हाउ डू यू सी कि अगर तो ये चीज़ें मुस्तहकम हो जाती हैं, ये रेगुलेशंस और ज़्यादा ईज ऑफ हो जाती हैं, तो कितनी कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं? देखें, जो कंस्ट्रक्शन की एक्टिविटी है यकीनन अगर ये पॉलिसियां रिलैक्स हो जाती हैं, जो इस वक्त की जो पॉलिसीज बनी हुई थी, ये 2-3 दिन की बात तो अपनी जगह, लेकिन जो पिछले 2-2.5 साल से नया पाकिस्तान हाउसिंग अथॉरिटी ने जो काम किया, मैं समझता हूं कि उसका जो है तो रिजल्ट अभी तक आपको कहीं पर ग्राउंड पे नजर नहीं आ रहा, और स्पेशली सिंध के अंदर, कराची के अंदर कहीं भी नजर नहीं आ रहा, क्योंकि वो प्रैक्टिकल पॉलिसीज नहीं है। जब तक जो लोग काम करने वाले हैं वो लोग अपनी प्रैक्टिकल पॉलिसीज नहीं बनाएंगे। मजीद आप कहना चाह रहे हैं कि मजीद बेहतरी इसमें आना लाना बाकी है। अगेन मदर साहब, 2 पर्सपेक्टिव है इसमें, एक तो ये कि पॉलिसी में क्या इंप्रूवमेंट लाई जाए, दूसरा ये कि अनप्रेसिडेंटेड पहली बार आपने एक बैंक्स को भी मैंडेट दिया कि 350 अरब से ज़्यादा आप मैंडेट रिलीज़ करें। स्टेट बैंक से पहले जो कवानीन है उसमें भी इंप्रूवमेंट की गई ताकि किसी तरीके से मॉर्गेज को फ़रोग दिया जाए। दीज स्मॉल हिकअप्स ये तो आहिस्ता आहिस्ता रिजॉल्व हो जाएंगी। ओवरऑल हाउ डू यू सी, बिकॉज 200 प्रोजेक्ट्स से जायद अभी हम देख रहे हैं कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल के अंदर पेंडिंग है जो अप्रूव होना बाकी है। हाउ डू यू सी द स्केल ऑफ दिस ओवरऑल एक्टिविटी? देखिए, अगर एक सोल्यूशन की आप पहले बात करें, जो पॉलिसी की आपने बात की है वो वही है जो अभी हनीफ गौहर साहब ने आपके सामने की है कि आप लोन्स किस तरह दे सकते हैं प्रोजेक्ट खत्म होने के बाद। ठीक है, लोन्स तो आप उस वक्त देते हैं जब प्रोजेक्ट कंटिन्यू कर रहा होता है और बैंक्स के पास ज़मीन मौजूद होती है कि ज़मीन को आप मॉर्गेज कर लें, उस मॉर्गेज के साथ आप लोन्स देते हैं, और लोन्स जब तक आप नहीं देंगे वो कंस्ट्रक्शन का पहिया नहीं चलेगा। तो गवर्नमेंट ने एक तरफ आसानी तो की है, लेकिन बैंक से जो इशू खड़ा किया है वो जब तक रिजॉल्व नहीं होगा, ये बैंक गवर्नमेंट की पॉलिसी 2 सेक्टर है ना। एक तो ये है कि जो आम कंज्यूमर खुद अपनी लैंड एक्वायर करता है, छोटी जमीन लेता है और उसके ऊपर कंस्ट्रक्शन करता है,
ایک وہ ہے جو کہ بلڈر جو فلیٹ کی صورت میں بناتا ہے, فلیٹ کی صورت میں اگین دس از دا پالیسی انیشیٹو جو کہ لینا ہے یہاں پہ مزید ایز کرانی, لیکن جو لینڈ کا جو ایشو ہے وہ تو سارے ریزالو ہیں, ان کے لیے تو ابھی لمٹس بھی بڑھا دی ہیں لون اپروول کی ہیں, لیکن بات آج بھی یہی ہے کہ آپ کو لون نہیں دیا جا رہا جب تک آپ کا پروجیکٹ کمپلیٹ نہ ہو جائے. وہ تو بلڈرز کے لیے, وہ بلڈرز کے لیے, وہ بلڈرز کے لیے, عام آدمی جو گھر بنا رہا ہے, کیونکہ جو میجورٹی آپ کے پاس ایکٹیویٹی آئے گی وہ بلڈرز کی آئے گی. آپ اتنی ہی زمین کے اوپر جب 100 اپارٹمنٹ بناتے ہیں تو ملٹیپلیکیشن اس میں زیادہ ہو جاتا ہے. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جو عام پبلک, ناظرین یہ بہت امپورٹنٹ سمجھنے کی بات ہے کہ اگر آپ کوئی پلاٹ لیتے ہیں اور اس پہ کنسٹرکشن کرنے جاتے ہیں تو اس میں جو 3 ٹیئر کی آپ کو فائنینسنگ تھی اس کی لمٹس بڑھا دی گئی ہیں کہ آپ زیادہ ادھار لے سکتے ہیں, اس کے اوپر اسلامک بینکنگ کی سائٹس کے اوپر بھی اور کنونشنل کی سائٹ کے اوپر بھی کہ آپ زیادہ ادھار لے سکتے ہیں ہر ٹیئر کے اوپر. اور اس میں جو پرابلمس تھیں کہ پہلی بار وہ نئی زمین ہو, پرانی زمین کے اوپر نہ کریں, اور وہ ٹرانسفر اس کا پہلی بار ہی ہوا ہو اور مزید ٹرانسفر نہ ہوئی بھی ہو, وہ آسانیاں کر دی گئی ہیں اب آپ کے لیے. لیکن ابھی بھی جو کنسٹرکشن کی سائڈ ہے, جو بلڈرز ہیں جو بڑے پروجیکٹس بناتے ہیں, جو فلیٹس بناتے ہیں, وہاں پہ یہ ایک پوائنٹ ہے کہ جو مزید ایڈریس ہونا باقی ہے. اسٹیٹ بینک اس کے اوپر کام کر رہا ہے, اس کو مزید ایڈریس کرتے ہیں. اوور آل آپ کیا سمجھتے ہیں مہر صاحب اکنامی کی سچویشن, کیونکہ کنسٹرکشن ہیز ٹو کک آف رائٹ ناؤ؟ یہاں ہمیں لا میں ریگولیشن میں موڈیفیکیشن کی ضرورت یقینی طور پہ پڑے گی, کیونکہ پرائم منسٹر صاحب نے جو منصوبہ لائے ہیں وہ ایک انوویٹیو ہے, تو اس میں پھر ریگولیشن بھی انوویٹیو چاہیے. یہ تھرو آؤٹ دی ورلڈ ایک لا ہے, اور پاکستان میں بھی ابھی ٹریڈیشنلی یہی لا تھا کہ جو ہاؤسنگ میں ہم جا رہے ہیں اس میں میجورٹی جو بلک آئے گا وہ فلیٹس کی شکل میں آئے گا, اپارٹمنٹ کی شکل میں. اپارٹمنٹ میں بینکس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کو اپارٹمنٹ کو بائی کرنے کے لیے لون دیتا ہے, ٹھیک ہے, کنسٹرکشن کے لیے نہیں. ٹھیک ہے. اور ایون جو کنسٹرکشن ہو رہی ہوتی ہے اس طرح کی اسکیم میں ہاؤسنگ کی, اس میں خاص اسٹیجز ہوتی ہیں, کسی اسٹیج پہ کنسٹرکشن ہوگی تو کتنا پیمنٹ ریلیز ہوگی. اب میجورٹی تو کیونکہ فلیٹس میں بائی کرنا چاہے گی نا, میجورٹی 80-90% تو وہی لوگ ہوں گے, ٹھیک ہے, تو وہ اگر کمپلیٹ ہو جائیں پھر بینک لون دے تو وہ ایک طرح کا بائی کر رہے ہیں, جس کو ویسٹرن مارکیٹ میں کہتے ہیں لیز کرنا, کہ وہ ہاؤسنگ لیزنگ کا یہ کنسیپٹ ہے. وہ اگر کریں گے تو یہ پاکستان کے کیس میں اس انوویٹیو جو اسکیم لا رہے ہیں اس میں سکسیسفل نہیں ہو پائے گا. اس میں یہ ہے کہ کنسٹرکشن کی اسٹیج پر ہی, ٹھیک ہے, ایک ساتھ نہ دیں, گریجولی دیں, مختلف اسٹیجز بنا لیں, کس اسٹیج پہ کتنا لون دینا ہے, انسپیکشن کرتے رہیں, آڈٹ کرتے رہیں کتنی کنسٹرکشن ہو گئی ہے, لیکن اینڈ پر نہ دیں. وہ تو بائی کرنے کے لیے ہوا, کنسٹرکشن کے لیے نہیں ہوگا. یہ اسٹیٹ بینک کو ریگولیشن میں سمجھتا ہوں اگر چینجز نہیں کی گئی تو یہ بہت بڑا رسک ہے, یہ کامیاب نہیں ہوگا. بلڈرز کی طرف سے بھی یہ دیکھنا ہے, بیکاز بلڈرز اپنا رسک ہے نا, اٹس ناٹ اے لائک رسک فری انسٹرومنٹ. اگر آپ کہیں کہ پیسہ بینک دے, میں صرف وہی پیسہ ہے اسی سے بنا کے اوپر مارجن لے کے چلا جاؤں, سو اس سے پہلے بلڈر خود رسک لیتا تھا, زمین لیتا تھا, اور آدھا رسک شیئر ہوتا تھا جو فلیٹ لے رہا ہوتا تھا. اب چاہ رہا ہے کہ جو فلیٹ لے رہا ہوتا ہے وہ رسک شیئر کرے, وہ بھی شیئر کرے, بینک اتنا شیئر کرے اور ہم کم سے کم شیئر کریں. سو مطلب تھوڑا سا ان کو اس میں فارمولیشن کی ضرورت ہے. آپ کے پاس سب سے اچھا اگزامپل دبئی کا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاة, حی علی الصلاة, حي على
حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بدگمانی سے بچتے رہو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے، اور لوگوں کے رازوں کی قرید نہ کیا کرو اور نہ لوگوں کی نجی گفتگو کو کان لگا کر سنو، آپس میں دشمنی پیدا نہ کرو بلکہ بھائی بھائی بن کر رہو۔ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے کم لاگت پر ذاتی گھر مہیا کرنے کی اسکیم کے تحت انتہائی آسان اقساط پر قرض کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے۔ دیکھیے نیشنل بینک آف پاکستان کی ٹیلی تھون نشریات 28 مارچ شام 4:30 بجے سے 6 بجے تک براہ راست پی ٹی وی نیوز اور دیگر چینلز پر۔ کال کریں 051-921-5595، پوچھیں قرض سے متعلق سوالات اور بات کریں ایکسپرٹ سے۔ نیشنل بینک آف پاکستان، قوم کا اپنا بینک۔ یعنی کہ پاکستان کی ایوریج آپ نکال لیں کہ جتنی ہماری پر ایکڑ کاسٹ ہوئی تھی اس میں ہمارے پاس جو کراپ آئی ہے 5.6 ملین، تو ابھی بھی ہماری حکومت کو جو اسٹیپس لینے چاہیے، ٹھیک ہے، کیا چیدہ اسٹیپس ہیں بتائیے کہ جو میں کہتا ہوں یہ سارے اسٹیک ہولڈروں کو بٹھا کر ایک بورڈ بننا چاہیے، کیونکہ ہمارے یہاں پہ ایک ایمرجنسی کا سسٹم ہو گیا، کیونکہ 15 ملین کو ہم نے ٹچ کیا تھا 14.7 ملین بیل، وہ آج ہم 5.7 یا 6 ملین پہ آئے ہیں، یعنی کہ آپ کا کتنا بڑا 9 ملین بیل کا شارٹ فال ہے، اور ہمیں اگر اسی سیکٹر کو اگر ہم نے نہیں دیکھا تو ہمیں ڈکلائن ہوگا، کیونکہ گروور کو میز میں اس کی ییلڈ اچھی آ جاتی ہے، ویٹ دوسرے جو کراپ ہے نا جس میں رائس ہے 100 من پلس ہی ان کو ییلڈ ملتی ہے، کیونکہ ان کے پاس الٹرنیٹو موجود ہے، اور کاٹن میں اگر ہم نے سیڈ ٹیکنالوجی ان کو نہیں دی اور ان کو ہم نے اگر سپورٹ پرائز نہیں اناؤنس کیا اور فنانشلی ان کو سپورٹ نہیں دی، کیونکہ ہمیں کم سے کم گروور کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، کیونکہ اس کے پاس اپنے پیسے نہیں ہوتے ہیں، وہ مڈل مین سے لون لیتے ہیں، اس میں پیسٹی سائیڈ بھی وہی ان کو دیتا ہے، فرٹیلائزر بھی ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں ان کو نو مارک اپ یا لو مارک اپ پہ کاٹن اسپیسیفک ایک لون اناؤنس کرنا چاہیے حکومت پاکستان کو، کہ گروور جو ہے موٹیویٹ ہو کاٹن کاسٹ کرنے کے لیے، اور جو ہمارے پاس دوسرے ایوینیوز ہیں جیسے بلوچستان ہے وہاں پہ ان کو لوگوں کو موٹیویٹ کرے کاٹن پہ، کہ وہ کاٹن وہیں پہ ہمیں ایریا بڑھ سکتی ہے اگر ہماری، کیونکہ پنجاب میں جو ایریا ریڈیوس ہوئی ہے وہ سارے شفٹ، ہمارے پاس ویاڑی کاٹن کا ایک بڑا سب سے بڑا ڈسٹرکٹ ہوتا تھا کاٹن پروڈیوس کرنے والا، آج ویاڑی میں 1 من بھی کاٹن نہیں ہوتی ہے، تو یہ ہمارے حکومت چاہے پروونشنل حکومت ہو چاہے فیڈرل حکومت ہو کہ ایشوز آ جاتے ہیں کہ 18 امینڈمنٹ کی وجہ سے یہ پرابلم آ رہا ہے، حالانکہ ایسا کچھ نہیں ہے، اصل میں کام کرنے کے لیے کسی کا انٹینشن ہے نہیں، ہر کوئی اپنا کام جو ہے دوسرے پہ۔ یہ اس میں تھوڑا بتائیے گا کہ 18 امینڈمنٹ میں 2 پرسپیکٹیوز ہیں، ایک طرف یہ کہا جاتا ہے کہ جو صوبے ہیں وہ انٹرنلی فنڈز کو صحیح طریقے سے موبلائز نہیں کر رہے، اپنے ود ان دا پروونس صحیح طریقے سے اس کو ایلوکیٹ نہیں کر رہے اور پروڈکٹیوٹی نہیں بڑھا رہے، ان کا اسٹیک زیادہ ہے، فنڈ ٹرانسفر زیادہ ہو رہا ہے، اینڈ دین صوبے ہی کہتے ہیں کہ وفاق کا کام ہے۔ سو آپ ایز اے گروور آپ کا کیا پرسپیکٹیو ہے کہ یہ جو 2-3 جو آپ نے بتایا کہ فائنینس پرووائڈ کرنا، سیڈ کی کوالٹی بڑھانا، ییلڈ بڑھانا اور پروڈکٹیوٹی بڑھانا،
اس پہ آپ نے صوبوں سے رسپیکٹیو صوبوں سے کوئی آؤٹ پٹ لیا ہے؟ نہیں میں نے کہا میں تو یہاں پہ بھی ہمارے جو زراعت کے منسٹر ہیں سندھ کے یا پنجاب کے، کیونکہ میجر سندھ میں کیا پروگریس ہوئی ہے ذرا؟ کچھ نہیں تھی ابھی تک، تو مجھے تو کوئی نظر نہیں ہے کہ سندھ کی یعنی کہ جو ہماری منسٹری آف ایگریکلچر ہے کوئی کاٹن کے لاسٹ ایئر ہمارے یہاں پہ رین پہ کم سے کم ہمارے پاس یعنی کہ 2 ملین بیل کا لاس ہوا ہے. ٹھیک ہے. وہ گروور بیچارہ روڈوں پہ آ گیا، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں. یہاں پہ انشورنس کا ایک ایشو ہے کہ پورے سسٹم میں انشورنس ہی نہیں ہے. ہاں باہر تو پراپر انشورنس میکینزم ہوتا ہے، کیونکہ اب گورنمنٹ تو نہیں پیسے دے گی ان کو. اس میں دیکھیں میں سمجھتا ہوں اس میں مین رسپانسبلٹی پروونسز کی ہے. ایگریکلچر پروونشل سبجیکٹ ہے، جو ریسورس موبلائزیشن ہے وہ پروونسز میں ہو نہیں پائے، ایون 18th امینڈمنٹ کے بعد بھی نہیں ہو پائی، وہ ہو نہیں پائے ریونیو موبلائزیشن، وہ پروونسز کو کرنا ہوگا. جو فیڈرل گورنمنٹ کا رسپانسبلٹی بنتی ہے وہ جو فوڈ سیکورٹی ہے وہ فیڈرل سبجیکٹ ہے. اچھا اس میں اگر ہم نے پراپر ایک میکینزم ڈیولپ نہ کیا سپورٹ پرائز کا، سبسڈیز کا، اس میں پروونس کو اور فیڈرل کو سب کو بیٹھنا ہوگا ساتھ. ہم یہ اس کہہ کے جان نہیں چھڑا سکتے کہ ہمارے پاس فسکل ریسورسز نہیں ہے، گیپ نہیں ہے. اس کے لیے کوئی میکینزم ان اینی کیس ڈیولپ کرنا ہوگا. اور اگر وہ میکینزم ڈیولپ نہ ہوا تو پھر خدا نہ خواستہ فوڈ انسیکورٹی تک بات جا سکتی ہے. آج تو ہم کاٹن کی کم کراپ کی یا ویٹ کی کم کراپ کی بات کر رہے ہیں، فوڈ انسیکورٹی تک بھی بات جائے گی. یہ پروونس کو اور فیڈریشن کو بیٹھ کر کے یہ مسئلہ حل کرنا ہوگا. کوئی میکینزم ضرور بنائیں سپورٹ پرائز کا اور سبسڈیز کا. سبسڈیز میں ہم پوری دنیا میں سب سے پیچھے ہیں. ایگریکلچر کو ہم کچھ نہیں دے رہے ہیں، وہ نہیں دیں گے. وہ بیک بون تو وہی ہے نا. صحیح ہے. اس کا ہمیں میکینزم پروونسز کے ساتھ مل کے. اچھا مجھے بتائیں کہ پروونسز کے اندر ود ان دا سندھ آپ کو کتنی R&D کی میں پروگریس نظر آئی؟ بیکاز یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، کیونکہ اگر ہم 5 سال کی ایکسپیکٹ کرتے ہیں. سندھ میں سکرنٹ سیڈ کارپوریشن تھا، وہ پچھلے 10 سالوں سے بند پڑا ہے، جو لوگوں کو گروور کو سیڈ دیتا تھا. اچھا وہ 10 سال سے بند پڑا ہے، ان کے لوگوں کو تنخواہ نہیں ملتی ہے. میں آپ کو اور کچھ بتا سکتا ہوں جو ایسی چیزیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. یعنی کہ اون کرنے والے جو نا، ایک ہوتی ہے اسٹیٹ ہوتی ہے اون کرتی ہے، ہمارے پاس انفراسٹرکچر موجود ہے. اسی طرح پنجاب میں سیڈ کارپوریشن ہے، وہاں پہ بہت بڑا پہلے سیٹ ہوتی تھی ہمارے گروور کو پنجاب سیڈ کارپوریشن، لیکن یہ ادارے ان کا کوئی لینے اون کرنے کے لیے ابھی وہاں پہ جو ہمارے سینٹرل ریسرچ انسٹیٹیوٹ ہے ان کو تنخواہ نہیں ملتی. ان کو ایپٹما کے آدھار پہ چھوڑا گیا کہ ایپٹما سیس دے گی، وہ چلے گئے کورٹ میں، انہوں نے سیس دینا بند کر دی. بھائی یہ حکومت کی ریسپانسبلٹی، پاکستان کا جو بھی ریونیو جنریٹ ہوگا، لوگوں کو روزگار ملے گا، یہ اسٹیٹ اپنے اوپر اس کا فنڈ رکھے، ریزرو ریسرچ میں رکھے. کیونکہ ریسرچ میں انویسٹمنٹ اگر نہیں ہوگی اسٹیٹ کی تو ہم کہاں سے کمپیٹ کر پائیں گے دوسرے کنٹریز. آئی تھنک مدد صاحب بڑی ڈیفیکلٹ سچویشن ہے یہ، بیکاز جو اکانومی میں بہتری تو آ رہی ہے نمبرز میں، لیکن اگر پاکستان کو دیکھیں کمپیئر کریں لانگ ٹرم کمپیریزن کے اوپر، تو ہمیں یہاں سے مزید ان ریسرچ کی سائٹ پہ کافی کام کرنا ہے. واٹس یور ٹیک آن دیٹ؟ دیکھیے آپ کے فگرز اس وقت بہت اچھے آ رہے ہیں، یہ بات بالکل صحیح ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ اس کو کمپیئر ٹو واٹ ایئر کر رہے ہیں. صحیح کہا. آپ کیا اس کو کرونا وائرس والی ایئر سے 2020 سے کمپیئر کر رہے ہیں؟ تو وہ بیس افیکٹ بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا. اور آپ کو تو سب کو معلوم ہے کہ امپورٹس ویسے ہی گر گئیں. آپ کو آئل کی پیمنٹس کے اندر ایڈوانٹیج مل گیا، ڈالر آپ کے سامنے ہے، آپ کے پاس باہر سے جو پیمنٹس آ رہی ہیں، جو ورکرز کی ریپیٹیشن آ رہی ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. جو انہوں نے بہت اچھا آئل بھی کافی ابھی تک حکومت نے پاس آن نہیں کیا، تبھی تھوڑا سا اسٹیبلٹی ہے. یہی ہے کہ آپ اس لیے اسٹیبل چل رہے ہیں. دیکھنا آپ نے فیوچر میں ہے کہ آپ کہاں جائیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بات ڈاکٹر صاحب نے کی ہے یا دوسرے ڈاکٹر صاحب نے کی ہے وہ بالکل صحیح ہے. پروونشل سبجیکٹ ہے، اون کون کرے گا، اونرشپ کون لے گا اس کی. پنجاب کے اندر آپ کے پاس کاٹن گرو ہوتی ہے، میجر ایریا وہ ہے، تو وہاں پہ کیا ایڈوانٹیجز ہیں اور کیا نہیں ہے. میری انفارمیشن یہ کہ وہاں سیڈ جو ہے وہ 100 قسم کے سیڈ ہوتے ہیں. یا پیپر میں جو سیڈ آپ کو دیا جاتا ہے جو بہترین کوالٹی کا ہوتا ہے، اصل میں وہ نہیں پہنچتا. اچھا اصل میں وہ پہنچتا ہی نہیں ہے. تو جی اس کو اون کرنے والا کوئی نہیں. اونرشپ کس کی ہوگی؟ اب آپ اس کو سبجیکٹ بنا لیں فیڈرل یا سبجیکٹ بنا لیں پروونشل، نقصان پاکستان کا ہے. ہاں نقصان عوام کا ہوگا، عوام کا ہے. کوئی مہنگی قیمتیں دیں گے، پروڈکٹیوٹی لو ہوگی. سو اگین میں یہی امید کر سکتا ہوں کہ جس طرح خان صاحب نئے نئے آئیڈیاز کے ساتھ آؤٹ آف دا باکس سوچتے ہیں،
कॉटन के ऊपर भी इसी तरह सोचें, सही। क्योंकि इसके ऊपर एक पूरा सेक्टर डिपेंडेंट है, एक्सपोर्ट का सेक्टर डिपेंड करता है, बिल्कुल। और टेक्सटाइल 60% ऑफ योर एक्सपोर्ट। बिकॉज आपका वो फिर वो एक्सटर्नल साइड पूरी खराब कर देगा। करंट अकाउंट रनिंग शॉर्ट ऑफ टाइम, आप प्लीज कंक्लूजन दीजिएगा। मैं कहता हूँ ये जो कॉटन है ये रूरल इकोनॉमी में जो अनस्किल्ड लेबर है, एम्प्लॉयमेंट है, मोर देन 40% को इंगेज करता है। कॉटन के लिए आपने एक बोर्ड बनाना चाहिए। मैं प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को आपके तवसत से कहता हूँ कि एक जो भी सारे स्टेक होल्डर उसमें एप्टमा, ग्रोअर, जीनिंग इंडस्ट्री, जीनिंग इंडस्ट्री का डायरेक्ट रिलेशन है ग्रोअर से, तो इन सबको बिठाकर एक यानी कि जो दुनिया ने अपने पास टेक्नोलॉजी अपनाई, हमें कोई रिसर्च नहीं करनी है, जो दुनिया कर रही है उसमें चाइना हमारा नेबर कंट्री है, हिंदुस्तान हमारा नेबर कंट्री है, जो उन्होंने टेक्नोलॉजी अपनाई है, अपनी ग्रोअर की प्रोडक्शन बढ़ाई है, क्योंकि एक असल रीज़न है कि प्रोडक्शन किस तरह बढ़ाई जाए जिससे हमारे ग्रोअर को प्रॉफिट हो, तो वो कॉटन की सोइंग करेगा। इसी तरह जहाँ यील्ड बढ़ती है तो उसके लिए हमने किस तरह उसके पेस्ट मैनेजमेंट किस तरह होनी चाहिए, तो वो अगर हम एग्जीक्यूट करने में कामयाब हो जाते हैं, अगर इस पे हम एक बोर्ड बनाकर उनको हम यानी कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दें कि ये आपका काम है, इसको आपने ओन करना है। ठीक है। सिर्फ एग्जीक्यूशन का मसला है, बाकी तो कोई इशू है नहीं, कोई हमने कोई इस पे रिसर्च करके कोई नया पार्ट खड़ा करना है। ठीक है, रीइन्वेंट द व्हील नहीं करना। जी सर, योर फाइनल। देखिए अभी तक जो होता रहा है ना, टैक्सेस सेस पे कर रहे हैं, टैक्सेस पे कर रहे हैं सीड डेवलपमेंट के लिए, R&D के लिए, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के लिए, ईल्ड बढ़ाने के लिए, जो टैक्सेस या सेस पे कर रहे हैं वो प्राइवेट सेक्टर कर रहा है। और किसने करनी है, होनी है ग्रोअर की स्टेज पे। वो फंड जो प्राइवेट सेक्टर देना है वो गवर्नमेंट के अदारे कंज्यूम करते रहे, यूटिलाइज करते रहे, ग्रोअर उसको इम्प्रूवमेंट कर नहीं पाया। सही है। ये गवर्नमेंट के अदारों से ना कराएं, उसको पूरे जो ये रिसर्च के अदारे हैं ये प्राइवेट सेक्टर के हवाले कर दे। वही तो टैक्स दे रहे हैं, टैक्स वो दे रहे हैं, लेकिन रिसर्च क्या हो रही है उनको नहीं पता। सही। तो वो कोई यील्ड ना इंप्रूव हो पा रही है, ना सीड डेवलपमेंट हो पा रही है, ना R&D हो पा रही है। जो टैक्स दे रहा है उसी को मैनेज करने दें, या कम से कम वो इंस्पेक्ट कर सके, उसके राइट्स हैं कि क्या डेवलपमेंट होने वाली है। बहुत ही की पॉइंट हाईलाइट किया। ऑन दैट नोट डॉक्टर अयूब साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। डॉक्टर जसूमल साहब बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में शामिल होने का। मदर साहब, इट्स ऑलवेज वंडरफुल टॉकिंग टू यू। नाज़रीन, बहुत ही की पॉइंट्स हाईलाइट किए गए। अगरचे इकनॉमी के की इंडिकेटर्स बेहतरी की तरफ गामजन हैं, इन्फ्लेशन जो मजीद कहा जा रहा है स्टेट बैंक की जानिब से कि थोड़ी सी पिक करेगी रमज़ान की वजह से, उसके बाद दोबारा स्टेबलाइज होगी। डिस्काउंट रेट रिकॉर्ड लो लेवल्स पर मेंटेन कर रहा है स्टेट बैंक। ओवरऑल एक्सटर्नल अकाउंट भी आपका बेहतर है, और जो फिस्कल सिचुएशन है वो भी निस्बतन बेहतर है। प्राइमरी अकाउंट आपका सरप्लस के अंदर है। लेकिन लॉन्ग टर्म सस्टेनेबिलिटी को बरकरार रखने के लिए और लॉन्ग टर्म कंपेटिटिव एडवांटेज बिल्ड करने के लिए आपको एग्रीकल्चर सेक्टर में अगेन फाइनेंस को मुहैया करना पड़ेगा, सीड क्वालिटी बेहतर करनी पड़ेगी, यील्ड्स बढ़ानी पड़ेगी, इंश्योरेंस देनी पड़ेगी अगेंस्ट सम ऑफ द अनफॉर्सीन इवेंट्स जो कि बताए भी गए। तो ये तमाम तर चीज़ें ही एक कंड्यूसिव इन्वायरमेंट पैदा करेंगी ताकि आप अगले 5 से 10 साल के अंदर जाके अपने खित्ते के दूसरे ममालिक से कंपेयर कर सकें अपने आप को। और ख़ास तौर पे जो टेक्सटाइल सेक्टर है, इसमें कॉटन हो गया, ये तो आपका सीधा स्ट्रेट अवे सप्लाई चेन में जा रहा है, टेक्सटाइल के अंदर, टेक्सटाइल जा रहा है आपके एक्सपोर्ट के अंदर। तो यहाँ से अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको एक एक्सटर्नल अकाउंट पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा, टेक्सटाइल की प्राइसेस पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा, एक्सपोर्ट कंपैरेटिवनेस पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा। नाज़रीन, इसके साथ ही हमारे प्रोग्राम को ख़त्म हुआ चाहता है। अपने मेज़बान बाकर अब्बास जाफरी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।